चौथे दिन एक बंदा उठ के खड़ा हो जाता है और वो बातें कर लेता है कि जो ना उसको ज़ेब देती है और ना वो सियासी ज़बान है और न सियासत में ये चीज़ें होती हैं। और ये बात ये है कि 18th अमेंडमेंट मैन मिनर्स पे बिल्कुल हमारा स्टैंड वही है, बिल्कुल हम खड़े हैं। 18th अमेंडमेंट के बाद इन लोगों के पास इख्तियार ही नहीं है। जो ले जा जो बातें उस बंदे ने की है, मेरे ख्याल में ये इंतहाई घटिया किस्म की बात उसने की है। ANP जो कि बाचा खान की जमात है, जो कि अदम तशद्दुद का एक अलमबरदार जमात है, उनके कारकुनों की जानिब से असलहा लहरा के वो करना, तो आप बतौर एक बाचा खान के पैरोकार के आप इसको फिर किस नज़र देखते हैं? असलहे की नुमाइश क्या ये मुनासिब अमल था? हमारे चीफ मिनिस्टर साहब जो कह रहे हैं उस बेचारे पे तो बंदे को तरस आ जाता है। वो तो कहता है, चीफ एग्जीक्यूटिव होते हुए भी वो कहता है कि IG मेरे वो नहीं मान रहा। लेकिन वो तो बादशाह आदमी है, सुबह कुछ कहता है, दोपहर को कुछ कहता है, शाम को कुछ कहता है, कभी कभी ऐसे ठीक बात करता है कि वो हम भी नहीं कर सकते। फातिमा जना मोहम्मद अली जना की बहन थी, मादर मिल्लत जिसको कहते थे। हमने इस मुल्क के खातिर वली खान ने फातिमा जना के साथ इत्तेहाद किया हुआ था। और सियासी मसलों को इतनी वहाँ तक नहीं पहुँचाना चाहिए कि बंदा फिर बंद गली में चला जाए और फिर उनको वापसी का रास्ता ना हो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अज़हर अली हूँ और आप देख रहे हैं डेली मैदान। नाजरीन, अवामी नेशनल पार्टी और वफाकी हुकूमत के दरमियान एक कंट्रोवर्सी सामने नज़र आ रही है। सेनेट में एमल वली खान की एक तकरीर के जवाब में वज़ीर मुमलिकत बराए दाखिला तलाल चौधरी की प्रेस कॉन्फ्रेंस को लेकर अवामी नेशनल पार्टी भी नाराज़ हैं हुकूमत से और मुक़्तदर क़ुव्वत उनसे। दूसरी तरफ वहाँ से भी कुछ उजलत में कुछ फैसले सामने आए, एमल वली की सिक्योरिटी वापस लेना या इस तरह के मामलात, एमल वली की इस्लामाबाद में रिहाइश के मामले को लेकर किया गया। आज इस हवाले से अवामी नेशनल पार्टी के सूबाई कायदीन की एक प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई। मौजूद है हम बाचा खान मरकज़ में, मेरे साथ मौजूद हैं हुसैन शाह यूसुफजई साहब, अवामी नेशनल पार्टी के सूबाई जनरल सेक्रेटरी हैं। उनसे जानते हैं ये जो मौजूदा एकदम अचानक सूरत हाल पैदा हुई है, इसके पीछे मुहर्रिकात उनकी नज़र में क्या हैं? राशिद यूसुफजई साहब, ये बता दी मुहर्रिकात क्या हैं? ये एकदम एक सेनेट की एक तकरीर को जवाज़ बनाकर ये सब किया गया, तो कोई ख़ास प्लानिंग है? मियाँ साहब ने प्लानिंग का जिक्र किया, वो प्लानिंग किन लोगों ने की होगी, मकासद क्या हैं? जिस तरह आप कह रहे हैं, सबको ये हैरानगी है। एमल वली खान ने सेनेट में आइन के अंदर रहते हुए, आप ये खुद देख लें, कोई ऐसा वर्ड नहीं है कि उन्हें कहीं एक्सपंज कर लें। सेनेट के तो अपनी ज़बान है, अपना वो है, अपना डेकोरम है। ये बात भी नहीं आई है कि आप एक्सपंज कर लें। एक्सपंज करने के बाद चौथे दिन एक बंदा उठ के खड़ा हो जाता है और वो बातें कर लेता है कि जो ना उसको ज़ेब देती है और ना वो सियासी ज़बान है और न सियासत में ये चीज़ें होती हैं। सियासत दलील की बात है, दलाइल की बात है। सियासत मुदब्बर और बड़ा वो सब्र तहम्मुल और ये चीज़ है। ये ऐसी बात नहीं है जो बंदा गली में खड़े होकर इस तरह की बातें करते। हम खुद हैरान हैं। ये क्या बुरी बात है कि ये फौज हमारा एक मुक़द्दस इदारा है और फौज ये हम एटमी मुल्क है जी, न्यूक्लियर स्टेट है। इस रियासत के हर जो बाज़मीर बंदा हो, वो ये जो अमल हुआ है ये ठीक हुआ है आपके नज़र में? आप खुद देख लें। ये बुरी बात उन्होंने नहीं की, तो उनको खुश होना चाहिए, उनको शाबाश देनी चाहिए, उनको ये उनके शुक्रिया अदा करना चाहिए कि हमने जो काम किया ये गलत था और आप लोगों ने निशानदेही की। और ये बिल्कुल आप ये हम होंगे या ना होंगे, आप देखें जी, एक वक्त ऐसा आएगा कि यही बात होगी जिस तरह वली खान की बात है, आज बादशाह खान की बात है, सुंदियार वली खान की बात है। 40 और 30 साल बाद लोग कहते कि ये ठीक था। ऐसा वक्त आएगा कि हमें खुदा न करे कोई ये कहेगा, हम पश्तो में जो पैगोर कहते हैं, कोई पैगोर आएगा फिर सब कहेंगे कि ये काम बुरा हुआ है, ये ठीक नहीं हुआ। एमल वली खान उस वक्त ठीक कह रहे थे, ये काम जो है ना ये नहीं होना चाहिए था। हम यही बात कह रहे हैं, ये जो तरीका है। और ये बात ये है कि 18th अमेंडमेंट मैन मिनर्स पे बिल्कुल हमारा स्टैंड वही है, बिल्कुल हम खड़े हैं। 18th अमेंडमेंट के बाद इन लोगों के पास इख्तियार ही नहीं है। तो ये गैर आईनी, जब मैं गैर आईनी काम करता हूँ मुझे सज़ा होनी चाहिए। जो भी बंदा हो गैर आईनी, अपने डोमेन से बाहर, गैर आईनी अपने दायरा इख्तियार से निकल के जो काम करते उनको जी होना चाहिए। आइन तो होता ही इसलिए हम तो आइन ही वो मांग रहे हैं, कोई गैर आईनी बात तो हम नहीं कर रहे हैं। यूसुफजई साहब, आमतौर पर देखने में आ रहा है कि मियाँ नवाज शरीफ मुस्लिम लीग में अगर नवाज शरीफ का जिक्र करें और वली खान के घराने के दरमियान एक एहतराम और उसका ताल्लुक़ रहा है, तो ये जो मौजूदा जो सूरत हाल अब एकदम हुई कि नून लीग और
ANP ایک دوسرے کے آمنے سامنے نظر آ رہے ہیں, تو اس میں کوئی ایسی کوشش آپ کے علم میں ہے, آپ کے نالج میں ہے کہ مسلم لیگ کی طرف سے ہو یا ادھر سے ANP سے کچھ ایسے مشترکہ دوست ہوں کہ جو اس صورتحال کو جو سمجھ سکتے ہوں کہ طلال چودھری جیسے جو جذباتی لوگوں کے ہاتھوں اس تعلق کو نقصان نہ پہنچے یا دوبارہ ان کا جو ایک سیاسی جو ایک روابط ہیں وہ خراب نہ ہو, کوئی ایسی کوشش ہو رہی ہے؟ یہ تو خیر ایسی بہت میرے خیال میں کوئی یہ تو بڑی ریسنٹ بات ہے, ایسی بات تو نہیں ہے, لیکن یہ جی کہ سیاست میں یہ جو پولیٹیکل جو طریقے ہوتے ہیں وہی پولیٹیکل طریقے استعمال ہونے چاہیے. ہمارا کسی کا آپ دیکھیں جی, فاطمہ جناح محمد علی جناح کی بہن تھی, مادر ملت جس کو کہتے تھے. ہم نے اس ملک کے خاطر ولی خان نے فاطمہ جناح کے ساتھ اتحاد کیا ہوا تھا. اگر ایسی بات ہو تو پھر آپ کو تاریخ کا پتہ ہے کہ وہ مسلم لیگ اور ANP. پھر نواز شریف کے جو چل رہی ہے وہ پیپلز پارٹی کے ساتھ ہمارا اتحاد ہوا ہے. پینے میں جماعت اسلامی ہمارے ساتھ تھی. یہ جو MRD میں مولانا فضل الرحمان اور جن کی JUI ہے وہ ہم اکٹھے تھے, اکٹھے جیلوں میں گئے ہیں, اکٹھے رہے ہیں. اصل میں یہ ہے جی کہ سیاست کو اور سیاسی مسئلوں کو اتنی وہاں تک نہیں پہنچانا چاہیے کہ بندہ پھر بند گلی میں چلا جائے اور پھر ان کو واپسی کا راستہ نہ ہو. کل ہم PDM میں تھے ان کے ساتھ, پھر نکل گئے ہیں. سیاست میں تو یہ چیزیں ہوتی رہتی ہیں جی. اب جی PTI کے بارے میں جو لوگوں کا خیال تھا, اب ایک طرف سے سافٹ کارنر بھی بن رہا ہے. جو بالکل ہارڈ تھے وہ سافٹ کارنر بنے کیونکہ اب وہ وہاں پہ جیل میں یا مظلوم ہے یا کوئی ایسی بات ہے. یہ سیاست میں یہ چیزیں یہ نہیں ہوتی, لیکن جو لے جا جو بات اس بندے نے کی ہے میرے خیال میں یہ انتہائی گھٹیا قسم کی بات اس نے کی ہے. یوسف صاحب, ایمل کی سیکیورٹی واپس لینے کا فیصلہ چاہے صوبائی حکومت نے کیا ہو, وفاقی حکومت نے کیا یا کسی کے امام پہ دونوں نے کیا ہو, ظاہر ہے اس کی کوئی بھی حمایت نہیں کر سکتے, غلط فیصلہ تھا. لیکن اس کے جواب میں کل ANP جو کہ باچا خان کی جماعت ہے, جو کہ عدم تشدد کا ایک علمبردار جماعت ہے, ان کے کارکنوں کی جانب سے اسلحہ لہرا کے وہ کرنا, تو آپ بطور ایک باچا خان کے پیروکار کہ آپ اس کو پھر کس نظر دیکھتے ہیں؟ اسلحے کی نمائش کیا یہ مناسب عمل تھا؟ جی یہ مناسب نہیں ہے. اس پہ ہم اپنی ڈسپلن وہ کر لیں گے, بات بھی کریں گے. یہ ہماری پارٹی کا اپنا آئین ہے, ڈسپلن ہے, وہ ہم سب حاضر ہیں ولی خان ولی باغ کے لیے. یہ سب جو ہے نا سارے کارکن, ہزاروں کارکن ہم سے رابطے میں ہے کہ ہم یہ کرتے ہیں وہ کرتے ہیں. حفاظت اور اس کی سیکیورٹی والی بات نہیں, یہ تو ان کا اپنا وہ ہے جو انہوں نے کیا ہے, جو سیکیورٹی واپس لی ہے تو کیا کوئی ایسی اتنی بات نہیں ہے. جہاں تک یہ بندوق لہرانے والی بات ہے یہ کام ٹھیک نہیں ہے, اس کو ہم اچھے نظر سے نہیں دیکھتے. ایک جذباتی ماحول کی اور جذباتی بات ہوئی ہے, اس پہ ہم پوچھیں گے اور باقاعدہ اپنی. یوسف صاحب یہ جو 2-3 دنوں میں جو ڈیولپمنٹ وفاق میں ہوا ہے اور صوبے میں جب آپ نے بھی ذکر کیا کہ ایک نرم گوشہ PTI کی قیادت کی طرف سے ANP کی لیڈرشپ کے لیے سامنے آیا, تو ANP کی لیڈرشپ یا صوبائی حکومت کی جانب سے ANP سے کوئی رابطہ ہوا ہے؟ نہیں وہ تو جو اپنے ہمارے چیف منسٹر صاحب جو کہہ رہے ہیں اس بیچارے پہ تو بندے کو ترس آ جاتا ہے. وہ تو کہتا ہے چیف ایگزیکٹو ہوتے ہوئے بھی وہ کہتا ہے کہ IG میرے وہ نہیں مان رہا. یہ اب کی بات نہیں ہے جی. پہلے جو ہوا تھا وہ کہہ رہے تھے کہ پنجاب یہ فیڈرل گورنمنٹ کی پولیس آئی تھی اور یہاں پہ جو معاملہ ہوا تھا یہ فیڈرل گورنمنٹ کے آئی ہے. وہ بیچارہ اب کیا کرے, بندہ خفا بھی ہو جاتا ہے کہ یہ جو چیف ایگزیکٹو اس پروونس میں ان سے بڑا اختیار کسی کے پاس نہیں ہے جی. سارے جو ہے نا فیڈرل گورنمنٹ کے پرائم منسٹر ہو تو سارے ان کے اختیار وہ چیف ایگزیکٹو, اور یہاں پروونس میں. لیکن وہ تو بادشاہ آدمی ہے, صبح کچھ کہتا ہے, دوپہر کو کچھ کہتا ہے, شام کو کچھ کہتا ہے. کبھی پتہ نہیں کیا چیز وہ کیا وہ کرتے ہیں. اس بات پہ ہم ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں, لیکن کبھی پتہ نہیں وہ کوئی سنتا ہے کہ کوئی چیز کرتا ہے, کبھی ایسے ٹھیک بات کرتا ہے کہ وہ ہم بھی نہیں کر سکتے. لیکن 2 گھنٹے بعد اس کو وہ جو یا چڑھ جاتا ہے یا اتر جاتا ہے, یہ میں نہیں کہہ سکتا. وہی چیز کا اثر جو اتر جاتا ہے یا وہ اثر چڑھ جاتا ہے تو بیچارہ وہ پھر وہ کہتا ہے مکر جاتا ہے کہ جی میں نے ایسے نہیں کہا. بڑی مہربانی سر, تھینک یو. یو ٹرن جو ہے نا ان کا تو ہے نا, یو ٹرن کا تھینک یو سر, تھینک یو.